बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। ड्राइवर हजरात, तंदूर पर काम करने वाले, फर्नेस मिल पर काम करने वाले, सख्त गर्म जगह पर काम करने वाले, बहुत ज़्यादा वज़न उठाने वाले लोग भी स्पर्म की कमी का शिकार होते हैं। और हमें ये देखने में आया है कि इस तरह के जो लोग हैं जो अपनी रोज़ी रोटी कमाने के लिए सख्त गर्म जगह पर या फर्नेस मिल के अंदर या देर तक खड़े रहने वाली कोई जॉब है या वज़न उठाने वाली जॉब है, तो उनके यहाँ भी स्पर्म का कोई ना कोई इशू हमें नज़र आता है। तो मोहतरम नाज़रीन, स्पर्म प्रॉब्लम और स्पर्मिया की सीरीज़ का हमारा ये प्रोग्राम नंबर 150 है। यही आज का हमारा मौजू है। इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ शोबा से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों पर और उनके काम की वजह से स्पर्म प्रॉब्लम पर बात करेंगे। प्रोग्राम शुरू करने से पहले एक बात बताना ज़रूरी समझता हूँ, और वो ये है, स्पर्म की पैदाइश के लिए एक मुनासिब टेस्टिस का दर्जा हरारत का होना बहुत ज़रूरी होता है। हमारे जिस्म इंसानी का दर्जा हरारत 98.6 फ़ारेनहीट होता है या 37 सेंटीग्रेड होता है, लेकिन खुशियों का दर्जा हरारत हमारे जिस्म के दर्जा हरारत से तकरीबन 3 दर्जे कम होता है। यानी इंसानी जिस्म का दर्जा हरारत 98.6 फ़ारेनहीट या 37 सेंटीग्रेड होता है, और खुशियों का जो दर्जा हरारत होता है वो 93.2 फ़ारेनहीट या 34 सेंटीग्रेड होता है। इस बात को ज़हन नशीन रखते हुए इस प्रोग्राम को गौर से सुने। हमने चंद शोबाजात का इंतखाब किया है जिसमें काम करने वाले लोगों को स्पर्म का प्रॉब्लम हो सकता है। उसमें नंबर 1, ड्राइवर हजरात जो बहुत ज़्यादा ड्राइविंग करते हैं या मुसलसल ड्राइविंग करने वाले हजरात में भी स्पर्म प्रॉब्लम कसरत से देखा गया है। ऐसे तमाम मरीज जो बहुत ज़्यादा गाड़ी चलाते हैं तो वो फ़ौरन अपना मनी का टेस्ट ज़रूर करवाएं। स्पर्म की कमी की सूरत के अंदर अपने खुशियों का अल्ट्रासाउंड करवाएं ताकि मालूम हो सके कि किस वजह से आपके यहाँ स्पर्म कम हुए हैं, तो उसका फिर सही इलाज किया जा सके। चूँकि मुसलसल ड्राइव करने वाले लोगों में खुशियों का दर्जा हरारत मुतासर होने का खदशा ज़्यादा होता है। दूसरे नंबर पर वो तमाम लोग जो तंदूर और फर्नेस मिल के अंदर काम करते हैं, उनको भी चाहिए कि अपने सीमन मनी का टेस्ट ज़रूर करवाएं ताकि वक्त से पहले अगर उनके यहाँ ये मर्ज़ हो चुका है तो वक्त पर उनकी तशख़ीस करके उनका इलाज हो सके। हमारा दायरा इस्लामी फर्टिलिटी सेंटर गुज़िश्ता 38 साल से ज़्यादा अरसे से बेऔलाद ख़वातीन हज़रात का बड़ी कामयाबी से इलाज कर रहा है। खुदा न खासा किसी भी वाले से आपका स्पर्म का कोई प्रॉब्लम है तो मुकम्मल एतक़ाद और यकीन के साथ रब्ता फरमाइए। स्क्रीन पर हमारे व्हाट्सअप नंबर मौजूद हैं, अब हम वहाँ से रब्ता कर लीजिएगा। इंशाल्लाह आपको मुकम्मल तफसील आपको बता दी जाएगी। स्पर्म की कमी की सूरत में अपने खुशियों का अल्ट्रासाउंड ज़रूर करवाएं ताकि बर वक्त और सही इलाज हो सके। ऐसे लोगों का भी खुशियों के दर्जा हरारत मुतासर होने का खदशा ज़्यादा होता है, और यही वजह है कि जिसकी वजह से स्पर्म का कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकता है। नंबर 3, सख्त मेहनत करने वाले लोग या बहुत गर्म जगह पर काम करने वाले लोग। ऐसे तमाम लोग जो बहुत ज़्यादा सख्त मेहनत करते हैं, बहुत ही गर्म जगह पर काम करते हैं, उनमें भी खुशियों के दर्जा हरारत मुतासर होने की वजह से स्पर्म प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए अपना सीमन मनी का टेस्ट ज़रूर करवाएं ताकि बर वक्त इलाज हो सके। नंबर 4, बॉडी बिल्डिंग, वेट लिफ्टर, बहुत ज़्यादा वज़न उठाने वाले लोग भी स्पर्म के किसी न किसी प्रॉब्लम के अंदर मुब्तला हो सकते हैं।
محترم ناظرین، ایسے وہ تمام لوگ جو باڈی بلڈنگ، ویٹ لفٹنگ یا بہت زیادہ وزن اٹھانے کا کام کرتے ہیں، ان تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اپنا سیمن کا ٹیسٹ ضرور کروائیں۔ اگر سپرم میں کمی ظاہر ہو جائے تو اپنا خصیوں کا الٹراساؤنڈ کروائیں تاکہ مرض کی تشخیص ہو سکے اور اس کا کامیاب ہو سکے۔ اس پروگرام کے توسط سے ایک بات ہمیشہ ذہن نشین رکھیں کہ میں نے جن لوگوں کا اور جن شعبہ جات سے وابستہ لوگوں کا ذکر کیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ اس شعبے سے تعلق رکھنے والے تمام لوگوں کو سپرم کا پرابلم ہو، ایسا ہرگز نہیں، لیکن ان تمام شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے لوگوں میں سپرم کی کمی کے حوالے سے پرابلم زیادہ دیکھنے میں آتی ہے۔ اس لیے یہ پروگرام کو ترتیب دیا گیا ہے۔ انسانی دماغ میں ایک چھوٹی سی مثال یہاں پر بتاتا چلوں۔ انسانی دماغ میں انسانی جسم کے درجہ حرارت کو کنٹرول کرنے کا ایک نظام موجود ہوتا ہے۔ جب کسی انسان کو انفیکشن ہوتا ہے تو دماغ کے اندر خود کا طریقے سے کام کرنے والا نظام جس میں انسانی کے درجہ حرارت کو کنٹرول کرتا ہے۔ جب تک یہ نظام متاثر نہیں ہوتا اس وقت تک انسان کو بخار نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے خصیوں کے اندر بھی اللہ پاک نے خصیوں کے درجہ حرارت کو کنٹرول کرنے کا نظام بنایا ہے۔ وہ اس لیے کہ سپرم کی پیدائش کے لیے خصیوں کا درجہ حرارت کا نارمل ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ اس موضوع پر یوٹیوب پر میرا پروگرام نمبر 1011 موجود ہے، آپ وہاں سے تفصیل لے سکتے ہیں۔ ان تمام شعبہ جات سے منسلک لوگوں کا پہلے خصیوں کا درجہ حرارت کنٹرول کرنے والا ان تمام شعبہ جات سے منسلک لوگوں کا پہلے خصیوں کا درجہ حرارت کنٹرول کرنے والا نظام خراب ہوتا ہے، پھر جا کر سپرم کی پیدائش متاثر ہوتی ہے۔ اور ایسے وہ تمام مریض جو گرم جگہ پر کام کرتے ہیں، سخت وزن کرتے ہیں یا سخت ورزش کرتے ہیں، ان میں خصیوں کا درجہ حرارت متاثر ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اس لیے احتیاطی طور پر تمام لوگ اپنا منی کا ٹیسٹ ضرور کروائیں تاکہ بروقت تشخیص سے صحیح علاج ہو سکے۔ الحمدللہ ہمارا دائرہ اسلامی فرٹیلٹی سینٹر گزشتہ 38 سال سے زیادہ عرصے سے بے اولاد خواتین حضرات کا بڑی کامیابی سے علاج کر رہا ہے۔ مکمل یقین اعتقاد کے ساتھ رابطہ فرمائیں، انشاءاللہ آپ بھی صاحب اولاد ہوں گے۔ محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے، لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے، اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF، IUI، ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ ٹیوب کا مشورہ دیا ہے، تو ہماری ان سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں۔ انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔ صرف ایک بار کی ملاقات سے آپ کی مایوسی خوشیوں میں بدل جائے گی۔ آپ حکیم صاحب سے لاہور، راولپنڈی، سیالکوٹ، فیصل آباد، سرگودا، ملتان، حیدرآباد، کراچی میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں۔ آپ بھی ہماری طبی تحقیق سے فائدہ اٹھائیں۔ بچے کی مسکان کا نزدیکی سے احساس۔ آپ حکیم صاحب سے روزانہ ان کے لاہور مطب میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں۔ ایڈریس اسلامی فرٹیلیٹی سینٹر نزد مینار پاکستان، احمد علی روڈ، لاہور۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔